बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 30 जून है। कल यानी कि सोमवार पीर के दिन 11 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक मरतबा फिर मखसूस नशिस्तों का केस टेकअप होगा। अब इस हवाले से मंसूबा हुकूमत का और इलेक्शन कमीशन का बड़ा वाज़ेह है। वो ये चाहते हैं कि मखसूस नशिस्तें जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है या फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल क्लेम कर रही है, वो उनके खाते में डाल दी जाएं, उनके पास 2/3 अक्सरियत हो और वो कंफर्टेबली अपना हुकूमत भी चलाते रहें। आइन साजी करनी है, कानून साजी करनी है, उसमें कोई रखना ना आए और मुमकिन तौर पर एक जुडिशल पैकेज या फिर 18वीं तरमीम में कोई तब्दीलियाँ करनी है वो कर पाएँ। अब इस मंसूबे में बादिउन नज़र में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनके हिमायत में खड़े हुए नज़र आते हैं। अब तक के उनके सवालात, उनके रिमार्क्स, उनकी ऑब्जर्वेशंस फेवर में जाती हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। जो भी दलाइल जो इलेक्शन कमीशन के वकील की तरफ से दिए गए उनसे बड़ी हद तक एग्री करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नज़र आते हैं। बड़ी हद तक जो है वो मुखालिफत करते हुए या उनके आर्गूमेंट्स को रद्द करते हुए नज़र आते हैं जो तहरीक इंसाफ या फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रखे गए हैं। लेकिन अब सिचुएशन तब्दील होती हुई नज़र आई है। गुज़श्ता रोज़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने एक इजाफ़ी नोट्स 4 सफ़ात पर मुश्तमिल इजाफ़ी नोट जो है वो जारी किया और उस इजाफ़ी नोट में जो सवालात रखे गए हैं, अगरचे कुछ इसके ऊपर बात हो चुकी, लेकिन इन टोटलिटी आप इसको देखें और अब तकरीबन इस नोट को सामने आए हुए 24 घंटे से ज़ायद वक्त गुजर चुका है। अब जो सिचुएशन क्रिएट हुई है उससे लगता ये है कि वो जो मंसूबा है कि तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तों से महरूम रखा जाए, उसकी नाकामी के आसार पैदा होना शुरू हो चुके हैं। और अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के सामने 2 रास्ते हैं। अब उन 2 रास्तों में से वो किस रास्ते का इंतखाब करते हैं उसके लिए हमें कल की समाअत का इंतज़ार करना होगा। प्रैक्टिकली स्पीकिंग जस्टिस अतर मिनल्ला ने एक बराह रास्त अब टक्कर ली है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से, क्योंकि उन्होंने इस इजाफ़ी नोट में जो सवालात उठाए हैं उन सवालात से फ़रार इख्तियार करना बहुत मुश्किल है। और ये सवालात बेसिकली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के कंडक्ट पर हैं। आसान करने के लिए, इससे पहले कि मैं उस नोट के उन अहम तरीन नुकात की तरफ आऊँ जो कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने जारी किया, एक्सप्लेन करने के लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर आप यूँ समझ लीजिए कि एक दौड़ का, एक रेस जो है होनी थी, एक दौड़ का मुकाबला था जिसमें मुख्तलिफ जो है लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे। इंतज़ामिया की यानी कि रेस को ऑर्गेनाइज़ करने वालों की एक बड़े ही ज़बरदस्त किस्म के एथलीट जो कि इस रेस में हिस्सा ले रहे थे उससे लड़ाई हो गई। उन्होंने जाकर जो सरपंच है उस सरपंच से रुजू किया और कहा कि ये बड़ा बदतमीज़ किस्म का कैंडिडेट है, इसको जो है इसको सबक सिखाना है। तो सरपंच ने कहा कि इसने फ़लाँ काम जो है वो दुरुस्त नहीं किया और अगरचे वही काम जो है वो बाकी रेस में दौड़ने वालों ने भी किया था, लेकिन सरपंच ने कहा कि क्योंकि इसने फ़लाँ काम ठीक नहीं किया, लिहाजा इसकी जो शर्ट के ऊपर नंबर लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल 7 नंबर लिखा हुआ, अब ये 7 नंबर नहीं लिखा जाएगा। इस फैसले का कि 7 नंबर नहीं लिखा जाएगा, रेस की इंतज़ामिया ने भरपूर फ़ायदा उठाया और दौड़ने वाले उस खिलाड़ी के पैरों के साथ पत्थर बांध दिए, उसके पाँव में से जूते भी निकाल दिए, 7 नंबर की शर्ट भी जो है वो हाथ से चली गई और फिर उसका जो रास्ता था, रेस ट्रैक था, उस ट्रैक के ऊपर कांटे बिछाए गए, शीशे की बोतलें तोड़कर डाली गई, गड्ढे डाल दिए गए और आग लगा दी गई और कहा कि अब तुम मुकाबले में हिस्सा लो। उसके बावजूद वो जो खिलाड़ी है, वो जो एथलीट है, वो भागा और इस तरीके से भागा, अगरचे उसको बकअप करने वाले लोग जो हैं वो पहचानने से कासिर थे कि हमारा कैंडिडेट कौन सा है, हम किसके लिए जो है वो शोर मचाएं, तालियां बजाएं, लेकिन उसके बावजूद वो भागा। इन तमाम नामसाइद हालात के बावजूद उसने फिनिशिंग लाइन को सबसे पहले अबूर किया, वो अव्वल आया रेस में। और अब जब प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी का वक्त आया, यानी कि मखसूस नशिस्तें देने का वक्त आया, तो फिर दोबारा से इंतज़ामिया ने, जो रेस की इंतज़ामिया थी, उनकी तो तमाम तर चालें नाकाम हो गई। वो पैरों में जूते नहीं थे उसके, कोई रेसिंग शूज़ उसने नहीं पहने हुए थे, उसके ट्रैक के ऊपर कांटे भी थे, आग भी थी, खड्डे भी थे और शीशे की बोतलें भी टूटी पड़ी थीं और उसके पास जो है वो नंबर भी मौजूद नहीं था। उसको बकअप करने वाले जो है या उसके हक़ में नारे लगाने वाले जो हैं वो भी अपने उम्मीदवार को या अपने जो रेस में हिस्सा लेने वाला खिलाड़ी है उसको पहचानने से कासिर थे। उसके बावजूद वो नंबर 1 आ गया। अब जाहिर है कि जब प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी होनी थी तो उसमें उसने अव्वल दर्जे के ऊपर सबसे बड़ी ट्रॉफ़ी यानी कि सबसे ज़्यादा मखसूस नशिस्तें हासिल करनी थी। तो फिर वही इंतज़ामिया रेस को करवाने वाली पहुंची सरपंच के पास और सरपंच को एक मरतबा फिर कहा कि ये जो है
कैंडिडेट, इस कैंडिडेट ने तो शर्ट के ऊपर 7 नंबर नहीं लिखा हुआ था, इसने तो जूते नहीं पहने हुए थे, इसके तो पैरों के साथ पत्थर बंधे हुए थे, इसके तो रास्ते में गड्ढे थे, लिहाजा इसको जो है वो ट्रॉफी का हकदार नहीं होना चाहिए, बल्कि जो ट्रॉफी नंबर 1 है, जो पहले अव्वल दर्जे के ऊपर आने वाले शख्स को ट्रॉफी या इनाम मिलना है, उसको बराबर बांट दिया जाए, तकसीम कर दिया जाए दूसरे, तीसरे, चौथे या आखिरी नंबर पर आने वाले खिलाड़ी में, इसका जो इनाम है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए। और सरपंच जो है वो ये कहता है कि वाकई क्योंकि इसने 7 नंबर की शर्ट नहीं पहनी हुई थी, लिहाजा इसको जो है वो इनाम का हकदार नहीं होना चाहिए। बिल्कुल एग्जैक्टली इसी किस्म की सूरत हाल नज़र आ रही है। वो ये नहीं देखना चाह रहे कि इनके साथ ये सारा कुछ हुआ क्यों है। फैसला जो है वो सिर्फ ये था कि शर्ट नहीं पहननी इसने 7 नंबर की, कोई और शर्ट पहन ले, या फिर जो है वो ये नहीं कहा गया था कि इसके पैरों के साथ पत्थर बांध दिए जाएं, इसका ट्रैक जो है उसके ऊपर आग लगा दी जाए, ये मुश्किलात खड़ी कर दी जाएं, इसके पैरों के साथ पत्थर बांध दिया जाए। तो यही सूरत हाल है। यहाँ पर जो जस्टिस अतर मिनल्ला हैं उनका इजाफी नोट वाज़े तौर पर यह कहता है कि इन तमाम हालात को देखें कि फ़ैसले का कि इसने 7 नंबर की शर्ट नहीं पहननी, कतन मतलब ये नहीं था कि अब इसके पैरों के साथ पत्थर भी बांध दिए जाएं, इसके जो रास्ते में इस किस्म की मुश्किलात भी खड़ी कर दी जाएं, और फिर बावजूद इसके कि सब कुछ करने के बाद वो अगर अव्वल नंबर पर आ गया है तो अब वो हकदार है कि उसको ट्रॉफ़ी मिले, इनाम मिले। लिहाजा इन तमाम हालात का जायज़ा जो है वो लेना ज़रूरी है। ये मामला अभी तक रिमार्क्स की हद तक था। जब हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में प्रोसीडिंग्स अटेंड कर रहे थे, हम रिमार्क्स लिखते थे, ये रिमार्क्स दिए जा रहे थे जस्टिस अतर मिनल्ला की तरफ से, जस्टिस मुनीब अख्तर की तरफ से, जस्टिस आयशा मलिक की तरफ से, इनकी तरफ से ये रिमार्क्स और सवालात जो हैं वो नज़र आते थे। और जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से फिर जो हमने आखिरी देखी उसमें जस्टिस याया आफरीदी हों, जस्टिस मंदोखेल हों, इनके भी, जमाल मंदोखेल, इन लोगों के रिमार्क्स भी अब किसी न किसी हद तक जो है वो हमें जाते हुए नज़र आ रहे हैं कि वो अतर मिनल्ला या मंसूर अली शाह जिस किस्म की जो गुफ्तगू है, या मुनीब अख्तर या आयशा मलिक जिस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, उसी से मिलते जुलते सवालात या रिमार्क्स अब ये जजेस भी देते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन ये रिमार्क्स थे, अब जो इन राइटिंग लिख दिया गया है जस्टिस अतर मिनल्ला की तरफ से, उससे पीछा छुड़ाना, उससे फरार इख्तियार करना बहुत मुश्किल है। मैं नोट के बहुत ही अहम नुकात आपके सामने रख देता हूँ, इसको इन टोटलिटी देखने की ज़रूरत है, और उसके बाद आप अंदाज़ा लगाएं कि फिर 2 रास्ते बच जाएंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज़ ईसा के सामने। उन रास्तों में से वो किसका इंतखाब करते हैं, कल और कल के बाद होने वाली जो समातें हैं उनमें वाज़े हो जाएगा। अगरचे जस्टिस काजी फाइज़ ईसा, मैं एक वीडियो जो है वो कोशिश करूँगा कि एडिशनली करूँ इस हवाले से कि जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने जो गुज़श्ता रोज़ यानी कि हफ्ते के दिन एक सिम्पोजियम से खिताब किया इस्लामाबाद में, उसमें जो उन्होंने गुफ्तगू की, क्या उन्हें वो गुफ्तगू करनी चाहिए थी ऐसे वक्त में जिस वक्त मखसूस नशिस्तों का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लगा हुआ है और अभी दलाइल भी मुकम्मल नहीं हुआ है। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें फ़रीक बनने की दरख्वास्त दायर कर चुकी है और उस दरख्वास्त के हवाले से अभी फ़ैसला होना है। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पर जो गुफ्तगू की वो गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट भी थी, मानाखेज़ भी थी। जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपने नोट में क्या कहा और उसमें कौन से ऐसे नुकात हैं जिनसे भागना, जिनसे राह फरार इख्तियार करना, अगर आप अपने साथ जो है वो दीगर लोग आपके हम आहंग हो जाएं, हम आवाज़ हो जाएं किसी भी वजह से, ये एक अलग बात है। लेकिन ये वो सवालात हैं जो फिर आपका पीछा करेंगे, रिटायरमेंट के बाद भी आपका पीछा करेंगे, आपकी लेगेसी के साथ वो शुमार होंगे, पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा रहेंगे। ये वो केस है जिसको मुताला पाकिस्तान में या इसमें जो होने वाली प्रोसीडिंग्स हैं उनको मुताला पाकिस्तान में जाकर तब्दील नहीं किया जा सकता। उसकी वजह यह है कि इसको लाइव नशर किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वेब लिंक के ज़रिए, उसके यूट्यूब चैनल के ऊपर, और पाकिस्तान का पूरा मीडिया जो है उसको नशर कर रहा है। उसको जिस वक्त ये वक्त गुजर जाएगा, अगर आप किसी ख़ास लिंक से डिलीट कर भी लें, लेकिन लोगों के पास अब इसकी कॉपियाँ महफूज हैं कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में जमहूरियत के हवाले से, आइन के हवाले से, इलेक्शंस के हवाले से, अवाम के हक़ के राय दही के हवाले से क्या कुछ हो रहा था। जस्टिस अतर मिनल्ला ने जो अपना नोट लिखा है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जस्टिस अतर मिनल्ला का नोट जो है वो बड़े भरपूर अंदाज से जो है वो स्टार्ट होता है। कहीं पर वो बादियुन नज़र में गुफ्तगू करते हैं कि बादियुन नज़र में ये साबित होता है, और कहीं पर वो फैक्ट्स को जो है वो ब्रैकेट डाउन करते हुए नज़र आते हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के वकील की जानिब से आज यानी कि 25 तारीख को दिए जाने वाले दलाइल ने अवामी अहमियत के निहायत ज़रूरी सवालात को जन्म दिया है और इन सवालात के बुनियादी हकूक़ के हवाले से दूर रस असरात हैं, ख़ास तौर पर इस वजह से कि आइन के खवास में नुमाइंदगी शामिल है, रिप्रेजेंटेटिव नेचर है, रिप्रेजेंटेटिव कैरेक्टर है पाकिस्तान के आइन का।
پھر آگے جو ہے وہ اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ یہ سوالات انتخابی عمل کے قانونی ہونے سے جڑے ہوئے ہیں، اس کی لیجیٹیمیسی کے اوپر کے ساتھ جو ہے وہ جڑے ہوئے ہیں۔ آگے الیکشن جو ہے اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ وکیل الیکشن کمیشن نے بالکل غیر مبہم انداز میں، بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کہہ دیا ہے کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو مسابقتی انتخابی عمل سے، کمپیٹیٹیو الیکٹورل پروسیس سے ڈسکوالیفائی کرنے کی وجہ وہ تشریح ہے جو الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی بلے والے فیصلے کی 13 جنوری کو سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا کہ ان کے پاس جو بلے کا نشان ہے وہ بطور جماعت نہیں ہوگا، اس فیصلے کی غلط تشریح کی، اور اس تشریح کی بنیاد کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو پولیٹیکل لینڈسکیپ سے، انتخابی عمل سے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا۔ ان کے تمام حقوق جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے بطور سیاسی جماعت، جس کا طریقہ کار صرف اور صرف آئین کا آرٹیکل 17 اس میں درج ہے کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو کالعدم قرار دینے کے یا بین کر دینے کے لیے کیا طریقہ کار موجود ہے۔ آگے جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ بادی النظر میں سپریم کورٹ کے فیصلے کی یہ غلط تشریح تھی، کیونکہ اس فیصلے کا مطلب ہرگز یہ نہیں لیا جانا چاہیے تھا کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو عام انتخابات کے عمل میں ڈسکوالیفائی کر دیا جائے۔ آگے اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ وکیل الیکشن کمیشن کے مطابق الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے امیدواروں کو سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں آزاد امیدوار قرار دیا۔ گویا اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو فیصلہ ہے، جو 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، کہ تحریک انصاف کے حوالے سے جو بلے کے نشان کا فیصلہ کیا، کیا اس کا واقعی مطلب یہ تھا کہ تحریک انصاف کے تمام امیدواروں کو جو ہے وہ آزاد امیدوار ڈکلیئر کر دیا جائے، ان کے پارٹی افیلیشن سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ نہ مانے جائیں، ان کو نہ قبول کیا جائے، پھر ان کو مجبور کیا جائے گھیر گھار کے کہ وہ آزاد امیدوار ہیں، وہ کسی اور سیاسی جماعت کو جوائن کریں، اور جب وہ کسی اور سیاسی جماعت کو جوائن کر لیں تو وہ کہا جائے کہ یہ سیاسی جماعت جس نے جوائن کیا اس نے تو خود کوئی اور الیکشن جو ہے وہ گھوڑے کے نشان پہ نہیں لڑا، لہٰذا یہ سیاسی جماعت بھی اہل نہیں ہے، اس نے اپنی فہرستیں جو ہیں وہ جمع نہیں کروائی تھی۔ یہ تمام حالات کس طریقے سے کریٹ ہوئے یہ سب کو معلوم ہے کہ انتظامیہ اور سرپنچ وہ اس وقت سارے معاملات کس طریقے کے چل رہے تھے۔ آگے جو ہے وہ جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ یہ ناقابل تردید حقیقت، یہ جو ہے ناقابل تردید حقیقت الیکشن کمیشن کے اس آرڈر سے واضح ہے جو عدالت کے سامنے آن دا ریکارڈ لایا گیا ہے۔ آگے اطہر من اللہ اپنے اس نوٹ میں کہتے ہیں کہ وکیل الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی امیدواروں کو آزاد امیدوار قرار دینے کے فیصلے کی ذمہ داری ریٹرننگ افسران پر عائد کرنے کی کوشش کی ہے۔ ہمارے سامنے رکھے گئے ریکارڈ سے بادی النظر میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ حالات نہایت غیر معمولی تھے، کیونکہ فہرست میں شامل مگر ڈسکوالیفائی قرار دیے جانے والی جماعت کے امیدوار سر توڑ کوششوں میں موجود تھے کہ ان کا تحریک انصاف کا سٹیٹس قائم رہے۔ وہ تو یہ چاہتے تھے کہ وہ تحریک انصاف کہلائیں، کیونکہ یہی ان کے ظاہر ہے کہ حق میں بہتر تھا۔ تحریک انصاف کا ٹکٹ یا تحریک انصاف کی ایفیلیشن، پوسٹر کے اوپر عمران خان کی تصویر، اس وقت ایک ہاٹ سیلنگ کیک تھا جس کے لیے ہر امیدوار یہ چاہتا تھا کہ ان کو تحریک انصاف کی حمایت حاصل ہو، کیونکہ عوام اس وقت تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہی ہے، تو کون یہ چاہتا ہوگا کہ ان کا تحریک انصاف کا سٹیٹس جو ہے وہ بحال نہ رہے۔ پھر آگے جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کے دلائل نے صرف انتخابی عمل کی ساکھ پر سنجیدہ سوالات نہیں پیدا کیے، بلکہ ایک ایسے آئینی ادارے پر بھی سوالات کو جنم دیا ہے جس کی واحد اور اہم ترین ذمہ داری صرف اور صرف صاف اور شفاف الیکشن کروانا ہے۔ آگے جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ ایک ایسی میجر پولیٹیکل پارٹی کو الیکشن کے عمل سے ایکسکلوڈ کرنے، نکال دیے جانے کا جو عمل ہے الیکشن کمیشن کا، اپنی غلط انٹرپریٹیشن جو انہوں نے غلط تشریح کی اور اس کے ذریعے جو ہے وہ ڈس انفرینچائز کیا گیا ہے عوام کو، اور پھر ریزلٹنٹلی اس کے نتیجے میں محروم رکھا گیا ہے مخصوص نشستوں سے۔ عوام کو سیاسی نمائندگی دینے کا آئین میں درج واحد بنیادی طریقہ کار صرف اور صرف ایک ہی ہے، وہ یہ کہ صاف اور شفاف انتخابات کروائے جائیں۔ آگے جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں کہ the pivotal factor in determining the electoral process to be، یعنی کہ واحد طریقہ کار کیا ہے کہ آپ نے انتخابات کو جانچنا ہے کہ وہ انتخابات جو ہیں وہ کریڈیبل ہیں، وہ جینون ہیں، وہ ساکھ والے ہیں، وہ صاف ہیں، وہ شفاف ہیں، وہ ٹرانسپیرنٹ ہیں، اس میں لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ دی گئی ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ
ट्रस्ट को देखा जाए, एतमाद को देखा जाए कि जो इलेक्टोरल इंस्टीट्यूशन है, इंतखाब करवाने वाला इदारा है, इन दिस केस द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उस पर अवाम का एतमाद कितना ज़्यादा है। आगे जस्टिस इतर मिनल्ला कहते हैं कि जो लेजिटिमेसी है गवर्नेंस की, फ्यूचर पॉलिसीज़, मुस्तकबिल में जो पॉलिसीज़ आनी हैं, लेजिस्लेशन जो कानून साजी होनी है, अवामी एतमाद जो है इन द रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशंस एक्सक्लूसिवली डिपेंड्स, वाहिद जो तमाम का तमाम एतमाद है उसका वाहिद तरीक़ाकार क्या है कि जो इलेक्टोरल प्रोसेस है उसकी इंटेग्रिटी, उसकी शफाफियत जो है और उसकी साख वो बेहतरीन होनी चाहिए, और साथ ही इलेक्टोरल इंस्टीट्यूशंस की द बक स्टॉप्स एट द कमीशन के तमाम तरउनस और ज़िम्मेदारी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है अब कि वो इस कोर्ट को, आला अदालत को, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत को मुतमईन करे, सेटिस्फाई करे कि एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी का निकाला जाना जस्टिफिएबल है, उसको दुरुस्त करार दिया जा सकता है कि आपने उसको जो उनका लेजिटिमेट राइट है कि वो क्लेम कर सकें मखसूस नशिस्तें, उससे आप महरूम कर दें। जो फेलियर है कमीशन का टू डिस्चार्ज दिस ओनस वुड डेफिनेटली रेज ग्रेव क्वेश्चंस रिगार्डिंग द फुलफिलमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी टू कंडक्ट इलेक्शंस इन अकॉर्डेंस विद द मैंडेट ऑफ द कमीशन। मैंडेट के बाहर चला जाएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर वो ये सब कुछ करने में नाकाम रहता है। आगे जस्टिस इतर मिनल्ला कहते हैं कि जो मैटर हमारे सामने मौजूद है उसका बराह रास्त ताल्लुक है परपोर्टेड डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ वन ऑफ द मेजर पॉलिटिकल पार्टीज, एक बड़ी सियासी जमात को डिस्क्वालीफाई करने से इस तमाम मामले का ताल्लुक है, ऑन द बेसिस ऑफ अ फ्लॉड इंटरप्रिटेशन ऑफ द जजमेंट ऑफ दिस कोर्ट के इस अदालत के फैसले की गलत तशरी और गलत समझबूझ जो है उसकी बुनियाद पर है। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि एक अदालत ने एक शख्स को एक मुबैना कत्ल के जुर्म में सज़ाए उम्र कैद की सज़ा जो है वो सुनाई, और पूरे मुल्क में इस बात की तशहीर कर दी गई कि इस शख्स को अदालत ने जो है वो सज़ाए मौत नहीं दी बल्कि फांसी की सज़ा दी गई, और ऐलान कर दिया फ़लाँ तारीख़ को फांसी लगाई जाएगी, और मजमा इकट्ठा हो गया। तो क्या वो अदालत बैठकर देखती रहेगी कि इस शख्स को जो है वो फांसी पर चढ़ाया जा रहा है जबकि हमने इसको उम्र कैद की सज़ा दी थी, या 7 साल कैद की सज़ा दी थी, या 3 साल कैद की सज़ा दी थी। हमारी सज़ा जो सुनाई गई थी उसके बरक्स जो सज़ा दी जा रही है वो तो उस शख्स को फांसी के ऊपर चढ़ाया जा रहा है, तख्ता-ए-दार पर चढ़ाया जा रहा है। तो क्या वो कोर्ट बैठकर देखती रहेगी कि ये तमाम मामला जो है हो जाए और उसको फांसी पर चढ़ा दिया जाए, और उसके बाद आकर जल्लाद फांसी देने वाला आकर कहे कि मुझे तो ये लगा था कि आपने जब सज़ाए आपने कहा कि उम्र कैद की सज़ा है तो इसका मतलब यह है कि इस शख्स को फांसी पर चढ़ाना है। तो उसकी जो फ्लॉड अंडरस्टैंडिंग है उसके नतीजे में क्या ये सब कुछ हो सकता है। और फिर जस्टिस इतर मिनल्ला कहते हैं कि जो कोर्ट है कस्टोडियन है ऑफ द राइट्स ऑफ द पीपल, के वो हिफाजत करेगी आवाम के हुकूक की, और जो उनका हक है वोट डालने का हक है जो कि एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट अहम तरीन बुनियादी हक है, उसकी हिफाजत करना इस कोर्ट का काम है। बाकी तमाम चीज़ें जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में वो कहते हैं कि ग्रेवली वायलेटेड व्हेन वोटर्स आर डिसएनफ्रेंचाइज, जब वोटर्स को डिसएनफ्रेंचाइज किया जाता है तो ये मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन अपनी इसका मतलब है कि फेल हो गया है अपनी काम करने में, जो उसका मैंडेट है उसके मुताबिक काम करने में। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने जो ताकत और इख्तियार दिया है आर्टिकल 184(3) के तहत, और साथ ही कंप्लीट जस्टिस का जो आर्टिकल है 187 उसके तहत अदालत के पास बहुत से इख्तियारात हैं। ये अदालत जो है वो स्लेव नहीं बन सकती, ग़ुलाम नहीं बन सकती उन टेक्निकलिटीज़ की कि फिनिशिंग लाइन अबूर हो जाने के बाद टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ये कहा जाए कि इस कैंडिडेट ने जूते नहीं पहने हुए थे, इस कैंडिडेट ने जो है वो शर्ट नहीं पहनी हुई थी, हमने तो सिर्फ नंबर जो है वो हटाना था, सिर्फ 7 नंबर की जगह कोई और नंबर लगा देना था, लेकिन इसकी तो शर्ट, अब शर्ट उतारने वाला कौन है, उसके जूते उतारने वाला कौन है, उसके पैरों के साथ पत्थर बांधने वाला कौन है, उस रास्ते में इतनी ज़्यादा मुश्किलात पैदा करने वाला कौन है, इन तमाम चीज़ों को साइड पर रख दें। अब इन टेक्निकलिटीज़ को यहाँ से देखें, फ़लाँ मैटर हमारे सामने नहीं है, ये सारा कुछ इन कंटिन्यूएशन हो रहा है। तो जस्टिस इतर मिनल्ला कहते हैं कि ये अदालत जो है वो स्लेव नहीं बन सकती, गुलाम नहीं बन सकती इन टेक्निकलिटीज़ का, इतने अहम तरीन पब्लिक इंपॉर्टेंस के मामले में जिससे हर शहरी बराह रास्त
متاثر ہو رہا ہے اور پاکستان کی جو گورننس ہے وہ بھی اس سے متاثر ہو رہی ہے. جو پٹیشنز پینڈنگ ہیں اس کورٹ کے سامنے موجود ہیں، جن میں سوالات موجود ہیں الیکٹورل پروسیس کی انٹیگریٹی کے حوالے سے، اس کی ساخت کے حوالے سے، اور جو اللیجڈ وائلیشنز ہوئی ہیں، فنڈامنٹل رائٹس کی جو خلاف ورزیاں ہوئی ہیں ووٹرز کی، پولیٹیکل ورکرز کی، اس کا سوال موجود ہے. یہ کورٹ جو ہے ایک آنکھ کو اندھا نہیں کر سکتا، بلائنڈ آئی نہیں ٹرن کر سکتا، اپنی آنکھیں بند نہیں کر سکتا، میچ نہیں سکتا کہ وہ ان تمام گریو وائلیشنز کو، جو کچھ بے ضابطگیاں ہوئیں ان کے اوپر آنکھیں موند لے، بند کر لے، کیونکہ کانسیکوینسز ہیں اس وقت ان تمام معاملات کے. یہ کورٹ جو ہے cannot be seen as ignoring the elephant in the room، کہ جو سب سے بڑی حقیقت ہے اس کمرے میں موجود وہ سب کے سامنے ہے، کسی کو نظر نہیں آ رہی کہ کیا ہوا 8 فروری کو اور کس طریقے سے یہ الیکٹورل پروسیس ہوا تھا. آگے جو ہے وہ کہتے ہیں جسٹس اطہر من اللہ کہ it cannot be perceived as being complicit in this regard in the alleged failures of the commission، کہ جو الیکشن کمیشن کی ناکامی ہے اس میں، اور یہ جو سارا کام ہوا اس پروسیس میں، اس عدالت کو شامل جرم نہیں ہونا چاہیے، اس میں جو ہے وہ کمپلیسٹ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اٹ از دی آنرس ڈیوٹی آف دس کورٹ، اس کورٹ کی ایک ذمہ داری ہے کہ وہ یہ انشور کرے کہ کوئی بھی ووٹر ڈس انفرینچائز نہ ہو، اور جو الیکٹورل پروسیس کے اوپر سوالات اٹھے ہیں ان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. اس بینچ کا ممبر ہونے کے ناطے آئی ہیڈ ڈائریکٹڈ دی کمیشن، کہ میں نے کمیشن کو، یہ الیکشن کمیشن کو ہدایت کی تھی ان کے وکیل کے ذریعے جو ہمارے سامنے پیش ہوئے، کہ وہ آن دا ریکارڈ رکھیں کس قسم کی کمپلینٹس 8 فروری سے پہلے، 8 فروری کو اور 8 فروری کے بعد جمع کروائی گئیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے، اور اس کورٹ کو مطمئن کریں، عدالت کو مطمئن کریں کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کو قانون اور آئین کے مطابق ڈیل کیا گیا، اور ان تمام کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی گئی ان الیکشنز میں. یہ جو کوسچن ہے ریزرو سیٹس کا، اس کو آئسولیشن میں علیحدہ سے اب ٹیکنیکلٹیز کے اوپر فنیشنگ لائن کے بعد ڈیسائیڈ نہیں کیا جا سکتا، اور نہ ہی جو ہے وہ پلیڈنگ پارٹیز کے جو آرگیومنٹس ہیں ان کی بنیاد پر ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے. یہ فنڈامنٹل ڈیموکریٹک اور کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے ریئل سٹیک ہولڈرز کا، جو کہ پاکستان کے عوام ہیں، جو اس وقت اس عدالت کے سامنے موجود نہیں ہے، لیکن پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہونے کے ناطے اور جو ہمیں اختیارات دیے گئے ہیں آرٹیکل 184(3) اور 187 کمپلیٹ جسٹس کے آرٹیکل کے تحت، جو اپروچ ہے اس عدالت کی وہ مختلف ہونی چاہیے. یہ ریٹریٹ کیا جاتا ہے کہ جو بک ہے سٹاپس ود دی الیکشن کمیشن ٹو سیٹسفائی دس کورٹ، کی اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس عدالت کو مطمئن کرے کہ ہر سیاسی جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ موجود ملی تھی، اور کوئی سٹون واز ناٹ لیفٹ انٹرنڈ. ہر کوشش جو ہے وہ کی گئی کہ جو الیکشن کمیشن کی ڈیوٹیز ہیں وہ مکمل کی جائیں. پھر آخر میں جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کمیشن ہے اس کو ڈائریکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنا کنسائز سٹیٹمنٹ ان تمام آبزرویشنز کی بنیاد کے اوپر کورٹ کے سامنے رکھے، کہ پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی اس کو لیجیٹیمیٹلی، اس کو قانونی طور پر دوڑ سے باہر کیا گیا، اس کو نکالا گیا، اور ریزروڈ سیٹس جو ہے وہ لہٰذا وہ کلیم نہیں کر سکتے. سیٹسفائی کریں اس کورٹ کو، کمیشن جو ہے وہ کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بشمول پی ٹی آئی لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ دی گئی تھی جنرل الیکشنز ڈیورنگ اینڈ آفٹر دی جنرل الیکشنز ٹو آل دا پولیٹیکل پارٹیز انکلوڈنگ پی ٹی آئی. پھر I am also of the opinion that the petitions pending before this court raising serious questions regarding the integrity of the election process be fixed. کہ 8 فروری کی جو انتخابات ہیں اس پر پاکستان تحریک انصاف نے جمع کروائی ہے پٹیشن، وہ سب سے اہم پٹیشن ہے، اس کو انٹرٹین ہونا چاہیے، یہ کورٹ اس کو ٹیک اپ کرے. یہ وہ کھلبلی مچاتا ہوا، ادھم مچاتا ہوا اضافی نوٹ ہے جو اطہر من اللہ صاحب نے جاری کر دیا ہے. اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے 2 راستے ہیں. راستہ نمبر 1 یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے کہ چیف جسٹس ہیں، بہت سارے لوگ ان کے ہم خیال بھی ہیں، اور وہ ان تمام سوالات کو سیٹ اسائیڈ کر دیں، پھینک دیں کوڑے کی ٹوکری میں، اور کہیں کہ نہیں یہی ٹیکنیکل گراؤنڈز ہیں، ان کے اوپر ہم نے ناک آؤٹ کرنا ہے، کیونکہ اگر اس کو کھریدا گیا، اس کو پھرولا گیا تو پھر اس میں سے 13 جنوری کا بلے کا فیصلہ نکلے گا اور پھر سوالات ہوں گے. ایک طریقہ کار یہ ہے
کہ وہ اس تمام کو سٹیمپیڈ کر دیں، اگنور کر دیں اور جس طریقے سے چل رہا ہے معاملہ چلتا رہے. اور ایک ہے جمہوری تقاضا، آئینی تقاضا، قانونی تقاضا کہ ان ٹوٹیلٹی اس تمام معاملے کو دیکھا جائے. ریس کیسے انعقاد اس کا کیا گیا، کس ماحول میں کیا گیا، کینڈیڈیٹس دوڑنے والوں کے ساتھ کیا کچھ کیا گیا، اور پھر گھیر گھار کے تمام راستے بند کر کے تمام راستوں کے اوپر ان کے جو ہے وہ مشکلات کھڑی کر کے ایک راستہ اس سے گھما کے ایک کینڈیڈیٹ کو لایا گیا اور اس کے بعد اس کو کہتے ہیں کہ اب تمہیں یہ بھی نہیں ملے گا، وہ بھی نہیں ملے گا، وہ بھی نہیں ملے گا. بہرحال انسان جو ہے وہ کسی بھی عہدے کے اوپر ہمیشہ نہیں ہوتا، انسان اس دنیا میں بھی ہمیشہ نہیں ہوتا، لیکن انسان کا کردار، انسان کا کنڈکٹ جو ہے وہ سٹے کرتا ہے، وہ رہتا ہے. اس کے اوپر آنے والے کئی دہائیوں تک جو ہے وہ باتیں ہوتی ہیں، نظیریں جو ہیں وہ قائم کی جاتی ہیں، لاء کالجز میں، یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے. آنے والا جو ڈسکورس ہے، دانشور ہیں وہ اس کے بارے میں لکھتے ہیں. فیصلہ تو قاضی صاحب نے کرنا ہے کہ اس سارے معاملے پر ان کو جو ہے کس طریقے سے ڈسکس کیا جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کی پروسیڈنگز فردر کیسے ہوتی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.